रात दिन ज़िक्र अली करना हमें अच्छा लगा। हजरात, मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि आप हजरात ने बच्चे की दिल खोल के हौसला अफजाई नहीं की, जबकि उस बच्चे ने अपने कद से बड़े अशार सुनाए हैं। मैं जो सामने हजरात खड़े हुए, मुझे आपसे कम उनसे ज़्यादा इसलिए कि वो खड़े रहते हैं, कब कहाँ किसको हाथ लगा के भाग जाए मुझे ये भी अंदाज़ा नहीं होता कि मुझे ये पूरी तरह यकीन नहीं कि वो हमारे साथ पूरे टाइम तक रहेंगे। इसलिए मैं उनसे ये गुजारिश कर रहा हूँ कि वो वहीं पर अगर बैठ जाते तो मुझे हौसला। आप जिसको कहिए अपनी फेरिस्त देख लीजिए, जिस शायर को कहिए मैं बुला देता हूँ। आप चंदन साहब को कहें बुला दूँ, अपने शरर साहब को कहें हम बुला दें, फखरी साहब को कहें बुला दें, जिसको आप कहें मैं दावत सुखन दे देता हूं। लेकिन उससे आपको सिर्फ आमादगी का सबूत पेश करना पड़ेगा कि आप इसे सुनने के लिए आमादा हैं। नहीं, आप हमारे साथ हैं। कम से कम हम ये चाहते हैं कि वो जो माशाअल्लाह इतने लोग वहां पे खड़े हुए हैं, अगर उनकी आवाज यहां तक आ जाए। जी हाँ हाँ, जरा वहां से एक बुलंद तरीन नारा लगा दीजिए आप हजरात, तो मुझे मेरी सवाल। वो वहां से आवाज नहीं आई, एक मर्तबा अगर वहां से आवाज आ जाए। माशाअल्लाह, वाह, इस्लाम के दामन में बस इसके सिवा क्या है। एक ज़रबे यदुल्लाही, एक सजदा शब्बीर। आइए, इस्लाम आले अतहार का तज़किरा होता है ना, सुनिए। इस्लाम कहीं मुरसले आज़म की दुआ है, इस्लाम कहीं ज़रब शह उख्ता कुशा है, इस्लाम कहीं गिरिया ज़हरा की सदा है, इस्लाम कहीं सुलह कहीं करबो बला है। आवाज पहुंच रही है भाई ना? अब तक हाथ उठा के इशारा कर दो कि तुम हमारे साथ चल रहे हो। खुदा तुम्हें सलामत रखे, मौला तुम्हें हयात जावेदा अता करे। इस्लाम कहीं मुरसले आज़म की दुआ, इस्लाम कहीं मुरसले आज़म की दुआ है, इस्लाम कहीं ज़रब शह उख्ता कुशा है, इस्लाम कहीं गिरिया ज़हरा की सदा है, इस्लाम कहीं सुलह कहीं करबो बला है। तो औलाद पैगंबर का जहां नाम नहीं है वो और कोई दीन है, इस्लाम नहीं है। अब सुनिए, अभी बच्चे के अशार आपने सुने थे। एक बड़ा नाजुक मतला आपकी बारगाह में नजर कर रहा हूं, वो भी उसी कबीले का शायर है जहां के कमाल वारसी साहब हैं। तवज्जो कीजिएगा, मतलब बड़ा नाजुक है नौजवानों, एहतियात से सुन लेना। कहते हैं कि मौलाए कायनात में जलवे खुदा के देख। मैं ये चाह रहा था कि मैं आपका वक्त न लूं, खुदा की कसम इतना मौला ने अता किया है सदक़े में बेशीर के कि अभी खड़ा रहूं, सुबह तक आपसे गुफ्तगू कर सकता हूं। खुदा का शुक्र है, हाफिजा दिल दिमाग सब अपने काबू में है। और यही मैं सोचता हूं कि जब गुलामों का दिल दिमाग नहीं बहकता तो फिर रसूल अल्लाह के दिल दिमाग पर कैसे शक किया उम्मत ने। मेरे ये समझ में नहीं आता, मुतवज्जे है कि नहीं? जनाब साहब मुतवज्जे रहिएगा कि मौलाए जवान होशियार रहना, मौलाए कायनात में जलवे खुदा के देख। शक हो तो फिर नमाज जनाजा पढ़ा के देख। जीते रहिए, आखिरी पर्द, आखिरी पर्द। बुलंद आवाज से, वहां से आवाज नहीं आ रही। मैं फिर शुक्रगुजार हूं आपका, लेकिन वहां से शिकायत है। आप हजरात में इतना मुतवज्जे रहिएगा कि मौलाए कायनात में खुदा सलामत रखे, खुदा सलामत रखे। बिल्कुल नाजुक मतलब सुन लीजिए, अब शेर सुनिए कि मौलाए कायनात में जलवे खुदा के देख। शक हो तो फिर नमाज जनाजा पढ़ा के देख। अरे घट जाएगा वकार खुदा के कलाम का, कुरान से सिर्फ नुक्ता बा को हटा के देख। घट जाएगा वकार खुदा के कलाम का, वकार मिलके मिलके मिलके। देखिए, ये आपकी कमेटी जो है इमामिया अंजुमन, जो ये जश्न मुनक्किद करती है, इन्होंने बड़ा तरकीब से ये अमल अंजाम दिया है कि आपके जश्न की मूवी यहां बनती थी। अब इन्होंने कहा कि यहां के सामाइन तो बाहर जा नहीं पाते, तो इन्होंने फोटोग्राफर को बाहर से बुलवा लिया। जी जी, ये ग्राफ एजेंसी लखनऊ से हमारे अबूजर भाई तशरीफ लाए हुए हैं। अबूजर भाई, इनकी समाअतों को आप बाकायदा तौर से कैद करिए और इन्हें लखनऊ तक लेके जाइए। फिर उसके बाद जहां जहां तक आपकी रसाई हो इनको भेज देना कि ये नौगावा सादात है। ये ग्राफ एजेंसी लखनऊ से कॉन्टेक्ट में कहीं ताल्लुक रखते हैं। आप जो है जी भैया, मुझे तो कैद कर लेना, हम तो लखनऊ में मिल ही जाते हैं, इनमें से कम अपराध मिलेंगे आप। अब देखे, दोनों हाथ बुलंद कर दीजिए, नारा हैदरी, याली मदद, याली मदद। तवज्जो, शेर सुन लीजिएगा। मौलाए कायनात में जलवे खुदा के देख। शक हो तो फिर नमाज जनाजा पढ़ा के देख। अरे घट जाएगा वकार खुदा के
कलाम का, कुरान से सिर्फ नुक्ता बा को हटा के देख तो काबे में दर बना के ये कुदरत ने कह दिया, मेरे अली को आज से तुम मुस्कुरा के देख। महसूस करिएगा, ये मित्रा सुना तो आपने बहुत। मेरे अली को आज से तुम मुस्कुरा। अब बिल्कुल आहिस्ते से शेर पढ़ रहा हूं, अब बिल्कुल आहिस्ते से शेर पढ़ रहा हूं। अब देखना है कि आप कैसे सुनते हैं। बिल्कुल भैया कैमरामैन साहब, आप बिल्कुल होशियार रहना, जो जैसा हो वैसा ले लेना उसको फौरन, कि मौला कायनात में चल रहे हो। बिल्कुल आहिस्ते से शेर पढ़ूंगा, मैंने गवाही ले ली है मौला की। अब देखना है कि आप महसूस करते कैसे कर रहे हैं। मौला कायनात में चल रहे खुदा की देख, शक हो तो फिर नमाज जनाजा पढ़ा के देख, घट जाएगा वकार खुदा के कलाम का। कुरान से सिर्फ नुक्ता बा को हटा के देख, अरे कुरान से सिर्फ नुक्ता बा को हटा के देख, काबे में दर बना के ये कुदरत ने कह दिया, मेरे अली को आज से तू मुस्कुरा के देख। काबे में दर बना है रहेगा वो ता अबद, पर्दा उठा के देख या पर्दा गिरा। जीते रहो, मिलके मिलके मिलके, हैदर हैदर। हाँ बोलो बोलो ताली भाई बोलो। शुक्रगुजार, आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया। मैं ये काम खुद नहीं करना चाह रहा था। हमारी शोरा की फेरिस्त, हमारी जो निजामत की झोली में जो नायाब गुहर जो है निजामत की फेरिस्त में जो है, जो शोरा किराम में, खुदा की कसम यकीन मानिएगा ऐसे ऐसे नाम है। मैं पूरे हिंदुस्तान की बात कर रहा हूं। मैं आपको बता रहा हूं, इनमें से एक भी नाम अगर किसी जश्न में होता है तो जश्न की कामयाबी की जमानत होता है। खुदा की कसम, बड़ी ये कमेटी हमारे लिए बड़ी ताउन, हमारी मददगार साबित होती है। ऐसे ऐसे नाम, मैं यकीन मानिएगा मैं चंदन साहब को दावत देने जा रहा था। अब मैं सोचने लगा कि जो काम चंदन साहब का था वो तो मैंने कर दिया है, अब मैं उनको क्यों बुलाऊं। फिर मैंने सोचा कि शरर साहब को, मैंने कहा वो तहत में पढ़ते हैं, मुझसे भी अच्छा तहत है, अल्लाह उन्हें सलामत रखे, तो हम मामला हमारा खत्म हो जाएगा। गौहर साहब का मामला है कि मिली जुली सरकार चलाते हैं, काम चल गया तो तरह में और नहीं चला तो तरन्नुम। अब सुनिए, आप भी कद्र करेंगे, खुदा की कसम आप भी तारीफ न करें तो बात कहेगी। वो नाम पेश कर रहा हूं कि पहली मर्तबा आपके दयार मोहब्बत में बेहतरीन तरन्नुम, बेहतरीन अशार, और ये वादा करके जा रहा हूं अगर आपके मिजाज के मुताबिक ना उतरे तो मैं बिना किसी तमीज़ व ताखीर के माइक पे आऊंगा और चंदन साहब को दावत दूंगा और वापस हो जाऊंगा। आप आमादा रहिएगा। मैं वो नाम नामी मोहतरम जनाब आली जनाब मौलाना शबी अब्बास साहब से दरखास्त कर रहा हूं। तेरी गैरत नाहिद की हर एक तान है दीपक, शोला सा लपक जाए है आवाज तो देख। तेरा हर लय तेरी हर सांस चूम लूं, दिल चाहता है मैं तेरी आवाज। नारा हैदरी। हाज़रीन महफिल, सलामुन अलैकुम। हजरत, आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं और कसम खुदा की जो आप सुनना चाहते हैं वही मैं सुनाने जा रहा हूं इंशाअल्लाह। चार विश्वास करता हूं। छोड़कर मोहम्मद को, छोड़कर मोहम्मद को आफियत नहीं मिलती, छोड़कर मोहम्मद को आफियत नहीं मिलती, छोड़कर मोहम्मद को आफियत नहीं मिलती, दर बदर भटकने से शहरियत नहीं मिलती, दर बदर भटकने से शहरियत नहीं मिलती, दर बदर भटकने से शहरियत नहीं मिलती। तो देखता हूं जब शजरा दुश्मनान हैदर का, देखता हूं जब शजरा दुश्मनान हैदर का, पुनियत
کنیت تو ملتی ہے بلدیت نہیں چھوڑ کر محمد کو عافیت نہیں ملتی، در بدر بھٹکنے سے شہریت نہیں ملتی۔ تو دیکھتا ہوں جب شجرہ دشمنان حیدر کا، کنیت تو ملتی ہے ولدیت نہیں ملتی، کنیت تو ملتی ہے ولدیت نہیں ملتی۔ چار میں سے عرض کرتا ہوں ملازم فرمائیں، ہم اپنے گھر سے جب بھی نام حیدر لے کے چلتے ہیں، ہم سارے جتنے مومنین بیٹھے ہیں، جتنے علی کے چاہنے والے ہیں، ان کی طرف سے یہ شعر پڑھ رہا ہوں۔ ہم اپنے گھر سے جب بھی نام حیدر لے کے چلتے ہیں، ہم اپنے گھر سے جب بھی نام حیدر لے کے چلتے ہیں، تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ لشکر لے کے چلتے ہیں، تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ لشکر لے کے چلتے ہیں۔ چوتھا مصرع بطور خاص ملاحظہ فرمائیں، ہم اپنے گھر سے جب بھی بطور خاص ہم اپنے گھر سے جب بھی نام حیدر لے کے چلتے ہیں، تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ لشکر لے کے چلتے ہیں۔ تو جنہوں نے زینب و کلثوم کی چادر کو چھینا تھا، جنہوں نے زینب و کلثوم کی چادر کو چھینا تھا، بھکاری ہو گئے وہ لوگ چادر لے کے چلتے ہیں۔ ہم اپنے گھر سے جب بھی نام حیدر لے کے چلتے ہیں، تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ لشکر لے کے چلتے ہیں۔ جنہوں نے زینب و کلثوم کی چادر کو چھینا تھا، بھکاری ہو گئے وہ لوگ چادر لے کے چلتے ہیں، بھکاری ہو گئے وہ لوگ چادر لے کے چلتے ہیں۔ تو قسم النار والجنہ علی کی ذات ہے وائز، قسم النار والجنہ علی کی ذات ہے وائز، علی سے دشمنی کر کے تو جنت جا نہیں سکتا، علی سے دشمنی کر کے تو جنت جا نہیں سکتا۔ تو ابو طالب ہی گرچہ نہ گئے بیٹے کی جنت میں، ابو طالب ہی گرچہ نہ گئے بیٹے کی جنت میں، تو سن لو پھر کسی کا باپ جنت جا نہیں سکتا، تو سن لو پھر کسی کا قسم النار والجنہ علی کی ذات ہے وائز، علی سے دشمنی کر کے تو جنت جا نہیں سکتا۔ ابو طالب ہی گرچہ نہ گئے بیٹے کی جنت میں، تو سن لو پھر کسی کا باپ جنت جا نہیں سکتا۔ حضرات، آج ساری نگاہوں کے سامنے سب کی نگاہ میں اس وقت ایران ہے، سب کی نگاہوں کے سامنے ایران ہے، چاہے وہ امریکہ ہو چاہے وہ اسرائیل، سب کی نگاہوں کے سامنے ایران ہے۔ سب چاہتے ہیں کہ ایران کو مٹا دے، لیکن کیوں نہیں مٹ رہا ہے؟ یہ خامنہ ای صاحب کا پیغام ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔
جہاں بھی اہل باطل بر سرے پیکار بیٹھے ہیں، جہاں بھی چاہے وہ امریکہ ہو چاہے وہ اسرائیل، جہاں بھی اہل باطل بر سرے پیکار بیٹھے ہیں، جہاں بھی اہل باطل بر سرے پیکار بیٹھے ہیں، علی والے بھی ان کے واسطے تیار بیٹھے ہیں، علی والے بھی ان کے واسطے تیار بیٹھے ہیں، علی والے بھی ان کے واسطے تیار بیٹھے ہیں۔ جو پیغام خامنہ عیسیٰ کو وہ پیش کر رہا ہوں، علی والے بھی ان کے واسطے تیار بیٹھے ہیں، کہاں یہ خامنائی نے مٹانا ہم کو مشکل ہے، کہاں یہ خامنائی نے مٹانا ہم کو مشکل ہے، ہماری سرحدوں پر وقت کے مختار بیٹھے مختار بیٹھے جزاک اللہ۔ جہاں بھی اہل باطل جہاں بھی اہل باطل بر سرے پیکار بیٹھے ہیں، علی والے بھی ان کے واسطے تیار بیٹھے ہیں، کہاں یہ خامنائی نے مٹانا ہم کو مشکل ہے، ہماری سرحدوں پر وقت کے مختار بیٹھے ہیں، ہماری سرحدوں پر وقت کے مختار بیٹھے ہیں۔ 4 مصرے مولود کعبہ کے سلسلے سے ملاحظہ فرمائیں۔ مغز مولا مغز مولا علی کفر کے در سے آئے، مغز مولا علی کفر کے در سے آئے، غیر تو غیر ہے وہ چاہے جدھر سے آئے، غیر تو غیر ہے وہ چاہے جدھر سے آئے، تو ہنس کے دیوار نے در بن کے کہا ہے بی بی، آخری مجمع تک توجہ چاہتا ہوں، ہنس کے دیوار نے در بن کے کہا ہے بی بی، ہنس کے دیوار نے در بن کے کہا ہے بی بی، آپ مہمان خصوصی ہیں ادھر سے، آپ مہمان خصوصی ہیں علی
جزاک اللہ جزاک اللہ علی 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 علی
علی علی علی علی علی علی علی علی علی علی علی علی علی علی علی علی اللہ مولا سلامت رکھے علی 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 جہاں بھی اہل باطن بر سر پہ یا بغض مولا علی کفر کے در سے آئے غیر تو غیر ہے وہ چاہے جدھر سے آئے ہنس کے دیوار نے در بن کے کہا ہے بی بی آپ مہمان خصوصی ہیں ادھر سے آئے آپ مہمان خصوصی ہیں ادھر سے آئے تمہارے دل سے کدورت کی گرد چھٹ نہ سکی تمہارے دل سے کدورت کی گرد چھٹ نہ سکی تمہاری دشمنی ذکر علی سے گھٹ نہ سکی تمہاری دشمنی ذکر علی سے گھٹ نہ سکی تو ہزار کوششیں ابن زیاد نے کر لی ہزار کوششیں ابن زیاد نے کر لی زبان کٹ گئی میسم کی بات کٹ نہ سکی زبان کٹ گئی میسم کی بات کٹ نہ سکی زبان کٹ گئی میسم کی بات نہ کٹ نہ سکی ہزار کوششیں ابن زیاد نے کر لی زبان کٹ گئی میسم کی بات کٹ نہ سکی حضرات ایک فرمائش ہے جس کی ردیف ہے ایک قصیدہ بطور جس کی ردیف ہے کوئی سنے گا تو کیا کہے گا مطلع حاضر خدمت ہے مطلع حاضر خدمت ہے بطور خاص نبی سے الفت نبی سے الفت علی سے نفرت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا نبی سے الفت علی سے نفرت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا اور اس پہ بخشش کی دل میں حسرت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا اور اس پہ بخشش کی دل میں نبی سے الفت علی سے نفرت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا اور اس پہ بخشش کی دل میں حسرت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا شعر مولانا فرمائیں جنہوں نے باغے فدق کو لوٹا جنہوں نے تنہا نبی کو چھوڑا جنہوں نے باغے فدق کو لوٹا جنہوں نے تنہا نبی کو چھوڑا انہی سے ہے آپ کو محبت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا انہی سے ہے آپ کو محبت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا شعر مولانا فرمائیں جنہوں نے مولانا فرمائیں جنہوں نے گمراہیوں میں رہ گئے بسر تمام عمر اپنی کی ہیں جنہوں نے گمراہیوں میں رہ گئے بسر تمام عمر اپنی کی ہیں کرے وہ تبلیغ با جماعت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا کرے وہ تبلیغ با جماعت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد پر
کریں وہ تبلیغ با جماعت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا؟ تو جنہوں نے دی کی بقا کی خاطر لٹایا گھر بار سارا اپنا، انہی کی فرش عزا ہے بدعت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا؟ انہی کی فرش عزا ہے بدعت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا؟ تو جو کہہ کے اٹھے کہ بک رہے ہیں حضور ہزیان توبہ توبہ، جو کہہ کے اٹھے کہ بک رہے ہیں حضور ہزیان توبہ توبہ، ہے نام ان کا میاں ہدایت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا؟ ہے نام ان کا میاں ہدایت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا؟ تو شبی جو خیبر نہ جیت پائے، جو اپنا ایمان بیچ آئے، کریں وہ اسلام کی حفاظت، کوئی سنے گا تو